बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर की जानिब से मैं अपनी तमाम बहनों और भाइयों को अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ। मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि आपके दिलों को जो चीज़ सुकून बख्शती है वो अल्लाह का ज़िक्र है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह भी कुरान करीम में इरशाद फरमाया, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून, कि तुम अल्लाह को याद करो और अल्लाह तुम्हें याद करेगा। यानी जब तुम अल्लाह का ज़िक्र करोगे तो अल्लाह पाक फ़रिश्तों की महफ़िल में आपका ज़िक्र करेंगे। बताना मकसद ये है कि मेरे भाइयों, कि हमारी ज़िंदगी में जो मशगूलियात हमारी लगी हुई हैं, इन मशगूलियात में अगर हम थोड़ा सा वक्त भी अल्लाह के ज़िक्र के लिए निकालेंगे, 15-20 मिनट हों, अगर रात के सोते हुए पहर में भी हम अल्लाह का ज़िक्र के लिए वक़्त निकालेंगे तो इसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा आप अपनी ज़िंदगी में और अपने जिस्म पर, अपने रूह पर और अपने दिल पर आप देखेंगे। इब्न अल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक किताब लिखी है ज़िक्र के फ़ायदे, जिसमें सबसे पहला फ़ायदा उन्होंने ये बताया है कि जब कोई बंदा ज़िक्र करता है तो ज़िक्र का फ़ायदा ये है कि शैतान उससे दूर भाग जाता है। और उन्होंने दूसरे फ़ायदे बताए कि जिसमें ये भी है कि रहमान के करीब बंदा हो जाता है, शैतान उससे दूर भाग जाता है, उसके दिल को सुकून मिलता है, उसके जिस्म को सुकून मिलता है, और एक बंदे और अल्लाह के दरमियान जो हला या गैप जो होता है वो ये गैप दूर हो जाता है अल्लाह का ज़िक्र करने से। उन्होंने बहुत ज़्यादा फ़वाइद बताए हैं, जिनमें चंद फ़वाइद ये हैं। तो ज़िक्र जो बताया गया है, अगर आप ये ज़िक्र करेंगे तो इससे सबसे लाजवाब फ़ायदा ये होगा। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ कि एक शख्स फौत हो गया। जब वो शख्स कब्र में गया तो उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के आज़ाब मुसल्लत हो गए, चूँकि वो बहुत गुनाहगार था। तो एक दिन अचानक साहिब अज़ाब मखूफ़ कर दिए गए और जहन्नम की जानब खिड़की खोली गई भी बंद कर दी और जन्नत की जानब दर खोल दिया गया, और फिरदौस बरी की ताज़ा हवा कब्र में आने लगी। तो उसने कहा, मेरे खुदा, तेरी कर्म नवाज़ी है कि मेरे इस उल्फत को, उस अज़ियत को दूर किया, लेकिन क्या मालिक तू मुझे ये बताएगा कि मेरे ऊपर ये कर्म नवाज़ी क्यों हुई? तो आवाज़ आई कि मेरे बंदे, कि जब तू मरा था तो अपनी बीवी की गोद में एक बच्चा छोड़ के आया था। अब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ है तो उसने उस बच्चे को मकतब में बिठाया है। तो उस्ताद ने उसको कुरान करीम पढ़ाने से पहले कहा, बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो उस बेटे ने अपनी तोतली ज़बान से मुझे रहमान और रहीम कहा। मुझे शर्म आती है कि इसका बेटा मुझे रहमान और रहीम कह रहा है और मैं इसको अज़ाब दे रहा हूँ, तो मैंने उसके सदक़े से तुझे माफ़ कर दिया। तो औलाद अगर रहमान कहे तो रहीम की बोली बोले तो अल्लाह करम कर देते हैं। तो इसी तरीके से आज जो मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ कि रोज़ाना रात सोते वक्त अगर सिर्फ 10 मिनट आप अल्लाह का ज़िक्र करें, सिर्फ रात को सोते हुए सिर्फ 10 बार अगर आप सूरह कौसर पढ़ें, तो इसकी इतनी बड़ी फजीलत है कि सबसे बड़ी फजीलत तो ये है कि अगर आपके गुनाह जितने ज़्यादा गुनाह हैं, अल्लाह पाक उन तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। दूसरा ये कि जो शख्स ख्वाब में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करना चाहता है तो उसे ये चाहिए कि वो रोज़ाना सूरह कौसर को 10 बार पढ़ने का मामूल बना दे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से उसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब होगी। और जो शख्स रात को 10 बार पढ़ के सोता है, अल्लाह पाक सुबह तक उसकी हिफाजत फरमाते हैं। जो शख्स अपने मकान के चारों कोनों में रात को पढ़ के 10 मरतबा पढ़ के दम करता है, अल्लाह पाक उस पर रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देते हैं।
بیماری اور مفلسی اس کے گھر میں ہرگز نہیں آتی۔ جو شخص سورہ کوثر کو 10 بار پڑھ کے سوتا ہے اور اس کو اپنا معمول بنا دیتا ہے تو اللہ پاک کبھی بھی اسے پوری عمر کبھی کسی کا محتاج نہیں بناتے۔ جو شخص اس کو 10 بار پڑھ کے سوتا ہے اس کا رزق کشادہ ہوتا ہے اور کوئی بھی دشواری اسے رزق میں کبھی نہیں ہوتی۔ جو 10 بار اس کو پڑھتا ہے اللہ پاک اسے خاص روحانی مقام عطا فرماتے ہیں۔ جو ہر نماز کے بعد سورہ کوثر پڑھتا ہے اور اس کا معمول بنا دیتا ہے اللہ پاک غیبی خزانوں سے اس کو روزی عطا فرماتے ہیں۔ جو شخص اس کو 10 بار پڑھتا ہے اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے اللہ پاک صبح تک اس کی حاجت پوری کر دیتے ہیں۔ اور جو شخص اس کو پڑھنے کا معمول بنا کے پھر سوتا ہے اسے ہر طرح کی بیماری سے شفا ملتی ہے۔ اور جو شخص اس کو جو کوئی بھی اپنا ہاتھ سینے پہ رکھ کے نماز فجر کے بعد 10 بار سورہ کوثر پڑھتا ہے اس کا دل پاک اور منور ہو جاتا ہے اور حق کے راستے کا حجاب اس سے ہٹا لیا جاتا ہے اور اسے انشاءاللہ تمام اموار میں آسانی اور رزق میں برکت ہوتی ہے۔ اگر ذہن کام نہیں کر رہا، کن ذہن ہے، تو صرف 10 بار رات کو سورہ کوثر پڑھ لے تو انشاءاللہ اس کا جو ذہن ہے اللہ پاک اس کے ذہن کو کھول دیتے ہیں۔ اور جو شخص کثرت کے ساتھ سورہ کوثر پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر معرفت کے دروازے کھول دیتے ہیں اور وہ جو اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ پاک اس سے فوراً عطا کرتے ہیں۔ اور جو شخص رات کو سوتے وقت 10 بار سورہ کوثر پڑھتا ہے اللہ پاک صاحب کشف اس کو بنا دیتے ہیں۔ اور جو شخص اس کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے انشاءاللہ دشمن پر فتح حاصل ہوتی ہے۔ اور جو کوئی بھی 40 دن تک متواتر اس کو پڑھ کے 10 بار سوتا ہے وہ بھوک اور قبر کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے۔ قبر کے عذاب میں سورہ فاتحہ سورہ کوثر اس کی ڈھال بن جاتی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر ہم سورہ کوثر کو رات کے صرف 10 منٹ میں اگر ہم اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، اگر اللہ کے اس ذکر کو ہم اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے ہمیں دنیا میں اور آخرت میں ہر طرح کی مشکلات سے نجات عطا فرمائے۔ پھر ہماری زندگیوں میں کافی سکون آئے گا۔ آج لوگ پریشان ہیں، معاشی اعتبار سے پریشان ہیں، جاب کے اعتبار سے پریشان ہیں، گھر میں پریشانیاں لوگوں کے چل رہی ہیں۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ یہ تھوڑا سا رات کو 10 منٹ اللہ کے ذکر کے لیے اور اللہ کی عبادت کے لیے نکالیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے میرے بندے تم میری عبادت کے لیے تھوڑا سا وقت نکالو تو پھر میں تمہاری تنگ دستی دور کر دوں گا۔ تو ہم اگر ذکر کے لیے وقت نکالیں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ہماری تنگ دستی دور کر دیں گے۔ تو ذکر میں نے آپ کو بتایا ہے اگر آپ رات کو سوتے وقت اگر آپ صرف 10 منٹ ہی اللہ پاک کی عبادت کے لیے مخص کر دیں اور سورہ کوثر اگر آپ پڑھ کے سو لیں تو آپ پر ہر طرح کے جو اکثر لوگ گلہ کرتے ہیں جن شیاطین کا ذکر ہے، حسد کا ذکر ہے، جادو کا ذکر ہے، تو اگر آپ یہ پڑھیں گے جن شیاطین کا اثر ہے، نظر بد کا اثر ہے، حسد کا مسئلہ ہے اور اسی طرح جاب کا مسئلہ ہے، تنگ دستی ہے، تو یہ سارے مسئلے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے روزانہ جو استغفار کرتے ہیں ان کی زندگیوں میں ایسی تبدیلی آئی اور ان کی زندگی میں اللہ پاک نے ان کی پریشانیوں کو ایسے زبردست طریقے سے اللہ پاک نے یعنی ان کی پریشانیوں کو دور کر دیا۔ تو میں بس آپ سے اتنی ہی سی گزارش کرتا ہوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ آپ کے لیے بھی ثواب جاریہ حاصل ہو سکے اور میرے لیے بھی ثواب جاریہ کا ذریعہ بنے۔ اگر آپ جو سچا ذکر بتایا گیا اگر آپ وہ کریں گے تو میرے لیے ثواب ہے، آپ کے لیے بھی ثواب ہے، سب کے لیے فائدے کی چیز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from تبارك our channel. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا